अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरकात हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत शम्अ बज़्म हिदायत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि जो कोई शख्स मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाहों को मिटा देता है और उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमाता है। तो सुभान अल्लाह, एक दुरूद पाक पर इतनी बरकतें हैं, तो जो कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं उनको कितनी बरकतें नसीब होती होंगी। तो हम सबको मिलकर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ने हैं। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी यहाँ ये बात भी समझनी है, जरा मिलकर जवाब देंगे, हमें माल किसने अता किया है? अल्लाह ने दिया है। कि माल कौन देता है? अल्लाह देता है। अच्छा, अल्लाह अपने माल में से फरमाते मेरी राह में खर्च कर लो। अच्छा, हम खर्च कर भी ले तो कमाल क्या किया, दिया उसी ने था। बल्कि मजे की बात बताइए, क्या सिर्फ माल नहीं देता, माल तो बहुत सौ को दिया है, फिर अल्लाह खर्च करने की तौफीक भी अल्लाह ही देता है। कि एक जगह तो रब ने फरमाया कुरान में ही, है कोई जो अल्लाह को अच्छा कर्ज दे, कर्ज हसना। बड़ी अजीब बात है कि यार रब को कर्ज कौन दे सकता है? जब माल ही रब ने दिया है तो अल्लाह का माल है। अल्लाह फरमाता है कोई जो मेरी राह में खर्च करे, अल्लाह फरमाता है कोई जो अल्लाह को कर्ज दे। इसका मतलब क्या हुआ कि कयामत आने से पहले पहले राह खुदा में अपना माल खर्च कर लो जो खुदा ही ने तुम्हें अता किया है। अल्लाह अकबर। रब ने कुरान में फरमाया ना, है कोई जो अल्लाह को अच्छा कर्ज दे और अल्लाह उसको फिर बढ़ा के लौटाएगा। तो इसका मतलब यह है कि देने वाला अल्लाह की राह में यकीन रखे कि जो मैं दे रहा हूं ये मुझे जरूर वापस मिलेगा, और जितना दिया उतना नहीं मिलेगा, अल्लाह अपने करम से इसको बढ़ाकर वापस लौटाएगा। अच्छा, दुनिया में दे दिया अल्लाह ने तो फिर खत्म हो गया ना। मिसाल के तौर पे हमने किसी को कर्ज दिया, उसने हमें वापस दे दिया। इस पर भी अल्लाह की शान करीमी देखें कि दुनिया में खर्च किया, अल्लाह दुनिया में बढ़ा के देता है। किसी को 1 का 10 देता है और किसी के इखलास के मुताबिक 1 का 700 भी अता फरमाता है। तो फिर इसके बाद तो खत्म हो गई ना बात? नहीं, ये तो दुनिया में दिया है, अल्लाह जन्नत की नेमतें और अता फरमाएगा। अहदीस में आता है, मजमून मिलता है कि जब तुम अल्लाह की राह में सदका करते हो ना, अल्लाह तुम्हारे सदके को पालता है। जिस तरह तुम अपने बछड़े को या गाय के बच्चे की मिसाल दी गई, जानवर को पालते हो कि वो छोटा होता है और बड़ा हो जाता है। फरमाया कोई खजूर का सदका देता है, अल्लाह उसे कयामत के दिन ओहद पहाड़ जितना अता फरमाएगा। यानी मल्टीप्लाई उधर भी हो रहा है। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही। काश ये बात समझ आ जाए कि ये कितना कमाल के अल्लाह का एहसान है। तो फरमाया कि जो अल्लाह ने माल अता किया है उसी में से तुम खर्च करो। फिर क्या फरमाया, कयामत का दिन बड़ी हैबत वाला है। उस दिन माल किसी को भी फायदा ना देगा और दुनियावी दोस्तियां भी बेकार होंगी, बल्कि बाप बेटे भी एक दूसरे से जान छुड़ा रहे होंगे। नीज काफिरों को किसी की सिफारिश काम न देगी और न दुनियावी अंदाज में कोई किसी की सिफारिश कर सकेगा। सिर्फ इज़्ने इलाही से, अल्लाह ने जिसको इजाजत दी होगी, अल्लाह ताला के मकबूल बंदे अहले ईमान की शफाअत कर सकेंगे। और माल का फायदा भी आखिरत में उसी सूरत में होगा जब दुनिया में उसे नेक कामों में खर्च किया हो। लेकिन जब आप कर्ज देते हैं ना, तो आपको पता होता है ये वापस आना, जब भी तो कर्ज है। आप तो कंडीशन भी लगाते हैं, चेक भी करते हैं, किसको दे रहा हूं, वापस देगा नहीं देगा। दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको अल्लाह ने बहुत दिया है, तौफीक नहीं दी है, अरबोपति हैं, ज़कात नहीं निकलती है। नफली सदकात की बात तो बाद में आएगी ना। जो फर्ज है, जो जरूरी है देना, वो नहीं निकलता क्योंकि तौफीक नहीं है, दिल नहीं चलता। सुभान अल्लाह, माल भी रब दे, तौफीक भी रब दे, और बंदा कुछ खर्च कर ले तो इनाम भी रबी अता फरमाता है, जन्नत की नेमतें भी रब अता फरमाता है। बल्कि उलमा ने बड़ी डिबेट की इस पर, ये लफ्ज़ कर्ज क्यों लाया गया। तो इसके पीछे उलमा ने जो रीज़न बयान किया कि दुनिया में जब आप किसी को तोहफा देते हैं ना, तो वापसी की उम्मीद नहीं होती और रखनी भी नहीं चाहिए। तोहफे का मतलब तो आपने दे दिया ना, गिफ्ट है। कुछ लोग तो तोहफा देकर भी उम्मीद रख रहे होते हैं, आज मैंने दिया है देखो कल क्या देगा। है तोहफा भी गरज के साथ, तोहफा भी कंडीशन के साथ। तोहफा कंडीशन के साथ नहीं होता। गिफ्ट दिया तो दिया, अच्छे दिल से दिया करो। तो
اور یہ دنیا کا دستور ہے. اچھا تھوڑی دیر کے لیے چلے میں آپ کو ایک اور لاجیکلی ایگزامپل سے, ماحول کا کتنا اثر ہوتا ہے. اس وقت آپ سارے وضو کر کے تیار ہو کر ماشاءاللہ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں, سر پہ ٹوپی لگائی ہوئی ہے. اس وقت آپ میں سے کسی کا حرام کام کرنے کو جی چاہ رہا ہے؟ کوئی بری بات سوچنے کو جی چاہ رہا ہے؟ کوئی بے حیائی کی بات دماغ میں آ رہی ہے؟ کیوں نہیں آ رہی ہے بھائی؟ کیونکہ آپ اچھے ماحول میں بیٹھے ہیں, آپ اچھے انوائرمنٹ میں بیٹھے. انوائرمنٹ اثر ڈالتا ہے, صحبت اثر ڈالتی ہے. اس وقت اللہ رسول کی بات سننے کو جی چاہ رہا ہے, یہیں سے اٹھ کر کسی ڈانس کلب میں چلے جائیں, کسی میوزیکل پروگرام میں چلے جائیں, بے حیائی کے پروگرام میں جائیں, تھوڑی دیر تک تو بندہ اسٹک رہے گا, تھوڑی دیر بعد اس کا دماغ بھی الٹا سوچنا شروع کر دے گا. کیوں؟ صحبت اثر ڈالتی ہے, ماحول امپیکٹ ڈالتا ہے. اگر بچنا ہے نا تو ہمیں اچھے ماحول میں ہی رہنا ہوگا, ہمیں اچھے دوستوں میں رہنا ہوگا. ورنہ میں کہوں میں بڑا پکا ہوں, ارے بڑے بڑے اولیاء کہلانے والوں کو شیطان نے پلٹا دیا, میں اور آپ کیا ہیں؟ تو اپنے اوپر اتنا غرور, اتنا جس کو کہتے ہیں نا یقین نہیں ہونا چاہیے. ہمیں ڈرتے رہنا چاہیے. قرآن کہہ رہا ہے نا تو بری دوستیوں سے بچیے, خدارہ بچیے, یہ ایمان لے سکتی ہیں. وہ کہتے ہیں نا برا یار مار سے زیادہ خطرناک ہے. مار فارسی میں کہتے ہیں سانپ کو. یار وہ والا جو برا ہے وہ سانپ سے زیادہ خطرناک ہے. سانپ جان لیتا ہے, برا دوست ایمان لے لیتا ہے. لیکن ہمیں فکر ہی نہیں ہے. کوئی بات نہیں یار, غیر مسلم ہے تو کیا ہوا, ہم تو جاتے. معاذ اللہ مسلمان کہلانے والے ان کے تہواروں میں جاتے ہیں, ان کے تہواروں میں مٹھائیاں جا رہی ہیں, ان کے گھروں سے مٹھائیاں آ رہی ہیں. کیا جواب دو گے اللہ رسول کو؟ اس سے دوستی لگائیے جس کا صحابہ کرام کے بارے میں عقیدہ ہی درست نہیں ہے اور ہم اس کے ساتھ کھاتے پیتے ہیں. کیا جواب دیں گے ہم صحابہ کرام کو, نبی پاک کو کیا جواب دیں گے؟ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ الصحابی کالنجوم, میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں. فبأیہم اقتدیتم اہتدیتم, میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں, جس کی بھی پیروی کرو گے تم کامیاب ہو جاؤ گے. اور ان صحابہ کو برا بھلا کہنے والا میرا دوست ہو سکتا ہے؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ سوچئے نا. اچھا پھر ایسے دوست لگائے ہوں گے جو اہل بیت کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. معاذ اللہ, کبھی سوچا آپ نے کہ سرکار کی آل کے بارے میں بری بات کرنے والے کے ساتھ میں کیسے بیٹھ سکتا ہوں؟ مگر نہیں, کوئی بات نہیں یار, میرا دوست ہے, اس کا عقیدہ ہے. یار آپ کے والد کو کوئی گالی دے, آپ کی والدہ کوئی برا بھلا بولے, آپ اس کے ساتھ بیٹھیں گے؟ آپ کیا میں اس کی جان لے لوں گا, اس کا گلا پکڑ لوں گا؟ اچھا تمہاری ماں کو برا بھلا کہ تم نہیں بیٹھو گے, مومنوں کی ماں کے بارے میں, ہماری امہات المومنین کے بارے میں کوئی برا کہے, ہمارا دوست بن جاتا ہے. سوچیے ہم کیا کر رہے ہیں, ہم کدھر جا رہے ہیں؟ ہمارا کوئی معیار نہیں ہے. ہم مسلمان پہلے ہیں, ہمیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے بروز قیامت شفاعت لینی ہے. ہم کیسے ان کو دوست بنا سکتے ہیں؟ تو خدا را سمجھیے, اللہ کے ولی سبحان اللہ اولیاء کرام کے بارے میں بری باتیں کرنے والا میرا دوست کیسے ہو سکتا ہے؟ اولیاء کرام, اچھا ولی کہتے کس کو ہیں؟ دوست کو. کس کا ولی ہے؟ اللہ کا دوست ہے. اللہ کے دوست کو برا